बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जिस शख्स ने अपने राज को अपने तक महदूद रखा वो जल्द कामयाबी की मंजिल तक पहुंच गया। जिन लोगों के बाल वक्त से पहले सफ़ेद होने लगें वो मछली का इस्तेमाल किया करें। सुबह उठते ही घंटे के अंदर नाश्ते की रूटीन बना लो, जल्दी बुढ़ापा नहीं आएगा। सरसों के तेल के अंदर लहसुन मिलाकर मालिश कर लो, हर किस्म की खारिश दूर हो जाएगी। दूसरों के सहारा जीना छोड़ दें, क्योंकि आप पैदा ही खड़ा होने के लिए हुए हैं। जिस्मानी कमज़ोरी के लिए एलोवेरा का हलवा अक्सर समझा जाता है। जल्द के दाग धब्बे दूर करने के लिए एलोवेरा जेल बेहद फ़ायदेमंद है। खाने के साथ ठंडे पानी का इस्तेमाल ना किया करें, खाना जल्द हज़म नहीं होता। हरी प्याज के इस्तेमाल से कब्ज़ की प्रॉब्लम दूर हो जाती है। कौवे इंसानी चेहरों की पहचान रखते हैं और सारी ज़िंदगी याद रखते हैं। सब्ज़ चाय पीने से मुख्तलिफ़ अक़साम की एलर्जी से बचाव में मदद मिलती है। अजवा खजूर जन्नत का फल है और जुनून यानी पागलपन का इलाज है। जिन लोगों का मैदा खराब हो उन लोगों को चाहिए कि आलू वाले पानी में इस भगोल का छिलका मिलाकर सुबह शाम पीने से मसला हल हो जाएगा। ऐसे खाने जो दोबारा गर्म करने पर जहर बन जाते हैं, आलू पकाने के बाद अगर इनको कमरे की दर्जा हरारत पर छोड़ा जाए या फ्रीज़ कर दिया जाए, दोनों सूरतों के अंदर इनमें बैक्टीरिया पैदा हो जाते हैं और दोबारा गर्म करने की सूरत में जहर की सूरत इख्तियार कर लेता है। चावल भी दोबारा गर्म करने पर इनमें बैक्टीरिया पैदा होते हैं और किसी भी तरह ख़त्म नहीं होते, जो कि इंसानी सेहत के लिए बहुत जहरीले साबित हो सकते हैं। बच्चों को ज़्यादा फीडर पिलाने से बच्चों के पट्टे कमज़ोर हो जाते हैं और अक्सर औक़ात बच्चा देर से बोलना शुरू करता है, इसलिए बच्चे का फीडर जल्दी छड़वा देना चाहिए। पीछे मुड़कर मत देखो, कोई नहीं जानता कि दुनिया कैसे शुरू हुई। मुस्तकबिल के बारे में ना डरो, कुछ भी बाकी रहने वाला नहीं है। अगर तुम माजी और मुस्तकबिल में फंसे रहोगे तो हाल गुजर जाएगा। फालसे का शरबत पीने से मैदे की जलन और तेज़ाबियत ख़त्म हो जाती है। कच्चा नारियल खाने से जिस्म ढीला नहीं पड़ेगा, पत्थर जैसा सख्त रहेगा। जो सुबह जल्दी उठने का आदी होता है वो इंसान कभी बीमार नहीं होता। औरतों को मखसूस अयाम के अंदर बाकायदगी से खजूर का इस्तेमाल करना चाहिए। सोने से कबल सिर्फ सर पर पानी डाल लेने से दिमाग तेज़ हो जाएगा। सुबह निहार मुँह आँख खुलने के बाद खजूर खा लो, मैदा ठीक रहेगा। जिन अफराद को ब्लड प्रेशर का मसला है वो जब भी नहाएं तो बाद में 1 गिलास पानी का पी जाएं, सारी ज़िंदगी नॉर्मल रहेंगे। कैंसर के मर्ज़ में मुब्तला अफराद को थोड़ी थोड़ी मूंगफली खिलाने से कैंसर का ख़तरा कम होने लगता है। ज़िंदगी के अंदर इंसानी जिल्द खुद को तकरीबन 800 बार मुकम्मल तौर पर तब्दील करती है। जो लोग ब्लड प्रेशर के मर्ज़ का शिकार हैं उनके लिए अनार का जूस बहुत ही मुफीद है।
کافی سے زیادہ سیب انسان کو بیدار کرنے میں زیادہ مؤثر ہیں۔ جن لوگوں کو دبلے پن کا مسئلہ ہے اور بدن کی کمزوری ہے وہ لوگ ناشتے میں انجیر کے 3 دانے کھا لیا کریں، پھر 5 دانے بادام، 1 اخروٹ کا مغز اور دودھ میں الائچی ڈال کر 1 گلاس پی جائیں۔ چند دنوں میں بدن پھولنے لگے گا اور کمزوری ختم ہو جائے گی۔ سبز چائے پینے سے کینسر کے خطرات کافی حد تک کم ہو جائیں گے۔ کھانے کے بعد سورہ قریش پڑھنے سے پیٹ کم ہو جاتا ہے۔ کیلے کے چھلکوں سے چہرے کا آہستہ آہستہ مساج کرنے سے دانے دور ہو جاتے ہیں۔ کیا آپ کو معلوم ہے کہ جو مچھلی بازار سے ملتی ہے یہ زیادہ تر فارم سے آتی ہے جہاں اس کی ایک خوراک گوبر بھی ہے؟ دہی میں ادرک کا چھلکا اور گاجر کا چھلکا ملا کر چہرے پر لگانے سے چہرہ 20 سالہ نظر آنے لگے گا۔ گلا خراب ہو جائے تو سرسوں کے تیل سے گلے کی مالش کر لینے سے بہت افاقہ ہوتا ہے۔ رات کو ہونٹوں پر زعفران لگا کر سونے سے ہونٹ گلابی رہتے ہیں۔ وزن اور موٹاپا کم کرنے کے لیے شہد میں لیموں کا رس ملا کر پی لیں، 1 ہفتے میں موٹاپا کم ہونے لگے گا۔ قہوہ بنا کر پی لیا کرو، گلا ٹھیک ہو جائے گا۔ اگر آپ کو کسی وقت شدید بے چینی ہو رہی ہو تو 2 چمچ خشک میوہ جات کھا لیا کریں۔ دیسی گھی اور ہلدی ملا کر چہرے پر مساج کرو، کئی سالوں تک جھریاں نہیں پڑیں گی۔ نرم دل لوگ ہمیشہ دھوکہ کھاتے ہیں کیونکہ وہ غلط لوگوں پر بھروسہ کرتے ہیں۔ جو روٹی کھانے سے قبل پانی پیتا ہے وہ بندہ کبھی بوڑھا نہیں ہوتا، ہمیشہ جوان رہتا ہے۔ جن عورتوں کا بچہ پیدا ہونے والا ہو ان کو اجوائن کا استعمال بالکل بھی نہیں کرنا چاہیے کیونکہ اس سے جگر کی سوزش کا مسئلہ بنتا ہے۔ اپنے معدے کی حفاظت کریں، اپنے کھانے کی روٹی کا خیال رکھیں، کھانے کے بعد ایک دم نہ سوئیں، ورزش کریں، ایک ساتھ کھانا نہ کھائیں۔ جو دوپہر کے وقت کالا نمک والا پانی پیے گا اس کا جگر کبھی خراب نہیں ہوگا۔ جانتے ہو اذیت کیا ہوتی ہے؟ اپنی آنکھوں کے سامنے اپنی اہمیت کم ہوتے دیکھنا اور پھر بھی خاموش رہنا۔ یاد رکھیے ادویات کے استعمال ہرگز ٹھنڈے پانی کے ساتھ مت کیا کریں۔ اگر ذہنی دباؤ یا ذہنی ٹینشن کا مسئلہ ہو تو بھنڈی کے بیج کھانے سے افاقہ ہوگا۔ پیٹ بڑھنے لگے تو نہاتے وقت ناف میں تلوں کے تیل کے 2 قطرے ڈال دیں، چند دنوں میں پیٹ اندر جانا شروع ہو جائے گا۔ دیسی گھی میں گندم کا دلیا بنا کر کھا لو، مردانہ طاقت میں اضافہ ہوتا ہے۔ صبح کے وقت روزانہ شبنم کے اوپر چلنے سے بلڈ پریشر کنٹرول میں رہے گا۔ معدے کی کمزوری کا مسئلہ ہو جائے تو بکری کے دودھ میں ساگو دانہ پکا کر کھا لیں۔ 2 چیزیں، ایک غریبوں مسکینوں کو کھانا کھلانا شروع کر دو اور دوسرا جو تمہارے پاس مال ہے اس میں سے 10% صدقہ کرو، دولت بارش کی طرح برسے گی انشاءاللہ۔
جو لوگ موٹے ہوں اور دبلا ہونا چاہتے ہوں وہ لیموں اور سبزیاں کھایا کریں۔ جامن کا شربت پیاس کی شدت ختم کر دیتا ہے اور سستی دور کرتا ہے۔ پیشاب کو 10 گھنٹوں سے زیادہ روکنے سے پیشاب کی نالی پھٹنے کا خطرہ رہتا ہے۔ کولیسٹرول کنٹرول کرنے کے لیے چکوترے کا رس پی لیا کرو۔